बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले वाले वीलॉग में आपको बताया था कि एक खातून जज उन्होंने मैसेज किया था कि ख़वातीन जनाज़ों पर नहीं जाती, और मेरे 2-3 मोहतरम व्यूअर्स ने बिल्कुल दुरुस्त जवाब लिखा है। वो खातून जस्टिस थी, जस्टिस आयशा ए मलिक। उन्होंने ये मैसेज कादी फायज ईसा के फुल कोर्ट रेफरेंस पर ये मैसेज भेजा था वकुला को। तो बहरहाल आप लोगों ने बिल्कुल ठीक पहचाना, और जस्टिस आयशा ए मलिक की वजह से तमाम जो ख़वातीन हैं उनको जो है वो मेरा सलाम हो, और ये जवाब बहुत अरसे तक याद रखा जाएगा। अब आते हैं अपने वीलॉग पे। आज का जो वीलॉग होगा ना वो थोड़ा डिफरेंट होगा। मैंने आपको बताया ना, खबरें सीधी बात है कि वही होती हैं, मक्कारी, फरेब, जुल्म, फसादियत, बेरोज़गारी। इसके अलावा जो है ना वज़ीर ख़जाना का आपको बताया कि कोई मुल्क हमें कर्जा नहीं दे रहा। तो वो टेस्ट थोड़ा बदलने के लिए ना आज मैंने 2-3 टॉपिक्स का जो है वो इंतखाब किया है। एक किताब है अफलातून की, दी रिपब्लिक। उस किताब का थोड़ा सा हिस्सा आपके सामने बयान करना है कि अगर ताजिर हुक्मरान होते हैं तो क्या होता है, और अगर फौजी हुक्मरान होते हैं तो क्या होता है, और हमने दोनों को ही भुगता है। आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि 4 जर्नैलों ने 40 साल लगाए, ठीक है जी। उसके बाद जो 37 साल बचते हैं तो वो आपके सामने नून लीग मुख्तलिफ शक्लें बदल के, और आसिफ अली जरदारी, बेनज़ीर भुट्टो मुख्तलिफ शक्लें बदल के, और फिर इन 2 हुक्मरानों ने हमारे साथ क्या किया ये मैं आपको एक दफ़ा सुनाऊंगा। अफलातून की किताब है दी रिपब्लिक। उसके बाद जो है वो आपको सुनाऊंगा कि मकतूल ता अबद रहा। ये बड़ी मज़ेदार बात है, मकतूल ता अबद रहा, कातिल नहीं रहा। पूरा शेर क्या है अगर आपने दिलचस्पी ली तो, गुजरे हैं इस जहां में ऐसे भी कुछ शहीद, गुजरे हैं इस जहां में ऐसे भी कुछ शहीद, मकतूल ता अबद रहा, कातिल नहीं रहा। इसको जरा लिंक कर लेना है आपने इमरान खान के साथ। और उसके बाद मैंने आपको बताया था 1-2 दिन पहले अमेरिकन सदर की जो तनख्वाह है ना पाकिस्तानी रुपयों में, वो मैंने आपको बताई थी। कितनी बताई थी जी, पता नहीं आपके ज़हन में होगा या नहीं। यानी $4 लाख सालाना, और पाकिस्तानी रुपयों में बनती है 11 करोड़ 11 लाख। ये अमरीकी सदर की तनख्वाह है, और वो भी सालाना अमरीकी। कितना जीडीपी होगा, कितने रिजर्व्स होंगे, ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं। यानी उनका जो कैलिफोर्निया ना, कैलिफोर्निया रियासत, वो दुनिया के 100 मुल्कों से ज़्यादा अमीर है, 100 मुल्कों से ज़्यादा। कैलिफोर्निया रियासत, यानी जिस तरह हमारा सूबा है उधर आप भी सूबा कंसिडर करें, वो रियासत कहते हैं, हम सूबा कहते हैं। कैलिफोर्निया दुनिया में मौजूद इस वक्त 100 मुल्कों से ज़्यादा अमीर रियासत है, और वहाँ पे सबसे ज़्यादा कारोबार किस चीज़ का होता है, गोल्ड का, डायमंड्स का, हीरों का। और उसकी तनख्वाह है 11 करोड़ और 11 लाख रुपए अमेरिकन प्रेसिडेंट की। यहाँ पे आपको क्या बताना है, ये ज़रा दिल थाम के सुनना है। जजेस, पाकिस्तानी जजेस 2 अरब 10 करोड़ 24 लाख सालाना, 17 करोड़ माहाना। हाय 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 हाय, ये मरात हैं या ये रिश्वत है? 2 अरब 24 लाख और जो है ना वो नजर जा रहे, एक तो बिल्कुल नहीं आता, आप जानते हैं। 2 अरब 10 करोड़ 24 लाख ये सालाना मरात हैं, तनख्वाह इसमें शामिल नहीं है। किस बात की ना इंसाफ न करने की, किस बात की लाखों केसेस पड़े हैं, किस बात के कि जब केस का फैसला आता है तो वो जिन्होंने केस किया हुआ होता है वो इस दुनिया में नहीं होते। किस बात की कि दादा केस करता है और जो है ना वो पोता उसका जो है ना वो फैसला सुनता है। किस बात के, इस बात के कि सुप्रीम कोर्ट को दिन दहाड़े दफन कर दिया गया, सुप्रीम कोर्ट को ज़िबह कर दिया गया, जजेस को जिंदा गाड़ दिया गया, और वो काले गगरे बकौल सुहेल वड़ाइच स्यापोश
ان کی کڑھائی مجھے بڑی پسند ہے، گولڈن کلر والی، وہ کڑھائی والے گگرے پہن کے وہ ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں۔ ایک فلاسفر نے کہا تھا کہ اگر آپ کا کوئی دشمن نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ وہاں پہ چپ رہے ہیں جہاں بولنا چاہیے تھا۔ اگر آپ کا کوئی دشمن نہیں ہے تو آپ وہاں پہ چپ رہے ہیں جہاں پہ بولنا فرض تھا، بولنا چاہیے تھا۔ میں کیوں روزانہ دماغ کھپاتا ہوں، ایک ایک ویڈیو پہ جو ہے نا وہ 3 گھنٹے 4 گھنٹے لگاتا ہوں، میرا کوئی کام نہیں ہے، کیونکہ میں صرف یہی جو ہے نا، جس طرح عمران نے کہا تھا نا کہ میں اپنے اللہ کے پاس جاؤں گا تو میں اللہ کو کہوں گا کہ اللہ پاک میں نے اپنی پوری کوشش کی، مجھ سے جو ہو سکا میں نے کیا۔ عمران بڑے آدمی ہیں ہر لحاظ سے، میں ایک ملنگ آدمی ہوں، فقیر آدمی ہوں، غریب آدمی ہوں، مجھ سے یہ ہو سکتا ہے۔ میرے پاس ایک 30,000 کا سامسنگ کا موبائل ہے، ایک 2200 کا جو ہے نا وہ مائک ہے بویا کا، میں آپ کے سامنے روزانہ بک کرتا ہوں، میں بھی کہوں گا، یعنی جب وہ کروڑویں نمبر پہ باری آئے گی نا تو میں بھی کہوں گا کہ اللہ میاں میری ویڈیوز تو آپ کے سامنے پڑی ہیں، آپ چلوا لیں، ساری امتوں کو سنائیں، میں تو کرتا تھا، مجھ سے جو ہو سکتا تھا میں کرتا تھا۔ بہرحال یہ جو ہے نا یہ ججز یہ جو ہے ہمیں پڑھ رہے ہیں، پھر مجھے بھول گئے، 2 ارب 24 جو ہے نا لاکھ اور نہیں 2 ارب 10 کروڑ اور 24 لاکھ، یہ ہیں جی مراد ہاؤس رینٹ اور جوڈیشل الاؤنس۔ اور مہینہ کتنا بنتا ہے، مہینہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں، 17 کروڑ مہینہ آپ پے کریں گے، 17 کروڑ پے کون کرے گا، ریڑی والا، پے کون کرے گا، گدھا گاڑی والا، کیونکہ وہ جو چیز خریدتا ہے ٹیکس دیتا ہے۔ پے کون کرے گا، وہ جس کی اتنی ساری، جس نے اپنی بیٹھک میں دکان کھولی ہوئی ہے، فوج سے ریٹائر ہو کے آیا ہے تو آپ دیکھتے ہوں گے اپنی بیٹھک میں وہ چھوٹی سی دکان کھول لیتا ہے، یا ریٹائر ہو کے آتا ہے تو 10,000 کی 12,000 کی کہیں پہ سیکیورٹی کا وہ جاب کر لیتا ہے، نیلا یونیفارم پہن کے۔ جی آپ لوگوں نے اور میں نے دینا ہے، ان بے شرموں کو شرم نہیں آئے گی۔ ہاں انصاف دے رہے ہوتے نا، ہفتے اتوار کو چھٹی کرتے ہیں، ہفتے اتوار کو آپ اسلام آباد ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ ہائی کورٹ یا کچہریوں میں جائیں تو کتے بھونک رہے ہوتے ہیں، چھٹی کرتے ہیں، اور یہ عوام کو لٹوانے کا سبب ہے۔ کبھی کچہری چلے جائیں، فوٹو کاپی کرائیں، کبھی کچہری چلے جائیں، 100 روپے کا سٹامپ لکھوائیں، دینے کتنے پڑیں گے، کبھی چلے جائیں تاریخ لیں، تاریخ کہ جی ہمیں تاریخ دے دیں، کئی لوگوں کا کاروبار ہے، یعنی میں نے خود جو ہے خود ایک برآمدے میں لوگ دیکھے، یعنی وہ بیٹھے تھے اس طرح بڑا، تو میں نے وہاں پہ پوچھا ایک وکیل دوست سے کہ یہ کون ہیں، یہ لوگ کون ہیں، یعنی وہ ایک جیسے حلیے جیسے، تو وہ مجھے وکیل دوست کہتا ہے کہ کوڑے گواہ ہیں، یہ گواہیاں دینے، تو مندر گئے ہو تمہیں گواہ کی ضرورت ہے، تو 4-5 ہزار روپیہ نہ کو دے، یہ گواہی دے سن، قرآن غچ کرے سن، قرآن چاہ دے سن۔ یہ حال ہے۔ مراد دیکھیں، امریکی صدر 11 کروڑ 11 لاکھ سالانہ، اور یہ گگرے والے، حالانکہ ان کو کالے برقعے اور نقاب پہننے چاہیے جس طرح ہماری بیٹیاں اور بہنیں پہنتی ہیں، ان کو وہ پہننے چاہیے شرم کی وجہ سے۔ 2 ارب 10 کروڑ 24 لاکھ سالانہ اور 17 کروڑ ماہانہ، یہ ججوں کی ہیں۔ رشوتیں علیحدہ، ہاذا من فضل ربی، وہ علیحدہ، وہ تو ظاہر ہے نواز شریف شہباز شریف لوگ ٹیلی فون کرتے ہیں، امین الدین خان، قاضی فہد عیسیٰ، آپ جانتے ہیں سارا، عامر فاروق، سارے بیٹھے ہیں، وہ تو یعنی علیحدہ ہے سسٹم میں نا، وہ تو ایک سسٹم ہی علیحدہ ہے۔ یہ آپ کو بتانا تھا، یہ مراد ہیں، یہ رشوت ہے۔ اچھا ایک اور بات آپ کو بتانی تھی، 12 کروڑ نئے بلومبرگ کی نئی رپورٹ کے مطابق 12 کروڑ لوگ جو ہے نا وہ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ 12 کروڑ، آبادی کتنی ہے؟ خط غربت کا کیا مطلب ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ بڑی مشکل سے 2 ٹائم کا کھانا انہیں ملتا ہے، بڑی مشکل سے۔ میرے دوست کہتے ہیں جی ناران میں جا کر دیکھیں، کاغان میں جا کر دیکھیں، مری میں جا کر دیکھیں، میں انہیں کہتا ہوں کہ میرے ساتھ ہو، مجھے ناران کاغان نہ بتاؤ، میرے ساتھ ہو، میں تمہیں دکھاتا ہوں جہاں 60% پاکستان رہتا ہے،
یہ ابھی چاولوں کی کٹائی ہوئی ہے اور وہاں پہ جو عورتیں مزدوری کا، میں نے کہا میرے ساتھ آؤ میں تمہیں دکھاتا ہوں. یعنی وہ جو ہم پانڈ کہتے ہیں، گٹھ پانڈ، یعنی وہ جو فصل کی ایک عورت اٹھاتی ہے نا، گاؤں کی ایک عورت، وہ یہاں پہ شہر کی جو عورتیں ہیں نا، وہ میرے خیال ہے 10 مل کے نہ اٹھا سکیں. وہاں جو عورت اٹھاتی ہے وہ ہیں 10 کروڑ. ان کی ہم شیطان پورے کی تو بات ہی نہیں کر رہے، ہم حرام خوروں کی تو بات ہی نہیں کر رہے. تو 12 کروڑ جو ہے وہ آبادی کے یعنی خط غربت سے جو ہے نا وہ نیچے ہیں. اور یہ 2 ارب 10 کروڑ 24 لاکھ سالانہ مراد، اس میں تنخواہ شامل نہیں ہے، بار بار بتا رہا ہوں. اور منتھلی کتنا بنتا ہے؟ 17 کروڑ یہ ججوں کو مل رہا ہے. کیونکہ کھو پیو، رل مل کے کھو. عمران سے کیا رول ہے پتہ ہے آپ کو؟ عمران سے کیا رول ہے ان کا؟ عمران کو آنے رل مل کے کھا بھائی، کھا، کھاؤں لے اور کھا. تو کتھوں آ گیا یار؟ تو کہاں سے آئے ہو تم؟ تو کون ہے؟ تو میرٹ نہیں گل کرنا ہے، تو شفاف الیکشن نہیں گل کرنا ہے، تو رول آف لا نہیں گل کرنا ہے، تو آزاد عدلیہ نہیں گل کرنا ہے، تو جمہوریت نہیں گل کرنا ہے، تو سول سپرمیسی نہیں گل کرنا ہے. تو ہیں کون؟ اس کو دیکھ. یعنی پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں ہم نے ضیاء کی بھٹو کی پھانسی پہ ہم نے رس گلے بانٹے. اب ایک ہیں. ہم نے نواز شریف کو ضیاء کا روحانی بیٹا کہا، ہوں ایک ہاں. بے نظیر کی ننگی اور نصرت بھٹو کی تصویریں، کوئی غیرت والا پتر ہونا، ننگی تصویریں جہازوں سے گرائیں، ننگی تصویریں، اور انہوں نے پتر نے گود وچ بیٹھا ہے. ہمیں دیکھو، ہمارا نہ کوئی دین ہے نہ ایمان ہے. پھر ہمارے ساتھ جرنیل شامل ہیں، ہمیں نکالتے ہیں اور لے آتے ہیں، معذرت کر کے ہمیں نکالتے ہیں اور لے آتے ہیں. سارے نال مل جا، کھا پی، ڈاکے مار، جائیداداں بنا، ملاں لا. تو نوا گیا سونیا. یہ جی ججوں کی بغیر شرم کے، بغیر حیا کے، بغیر آنکھوں میں حیا کا پانی لیے، یا افریدی اور اس کی نیچے جو گینگ ہے، گینگ، وہ گینگ یہ کچھ کر رہی ہے. ایک اور خوشخبری، وہ خوشخبری یہ ہے کہ اب یہ 34 ہو جائیں گے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 17 کی، یہ 17 کی ہیں، اب یہ 34 ہو جائیں گے. باقی ٹھیک ہے، اللہ مہربانی کرے دی، کھو پیو. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جرنیلوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا، اور ہمارے ساتھ انہوں نے کیا کیا. یعنی اس نے تاجروں نے، افلاطون، یہ دی ریپبلک بک ہے افلاطون کی. افلاطون جو کہ ایک مشہور یونانی فلسفی تھے، نے تقریباً 2500 سال قبل یہ کہا تھا کہ اگر معاشرے کے 2 طبقات یعنی تاجر طبقہ اور فوجی طبقہ میں سے کوئی بھی طبقہ آگے بڑھ کر حکمرانی پر قبضہ کر لے تو ریاست میں تباہی ضرور آئے گی. ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں. ان کے خیالات آج بھی انتہائی اہمیت کے حامل ہیں اور ان کی فلسفیانہ بصیرت نے سیاست، معیشت اور معاشرتی ڈھانچے پر گہرا اثر ڈالا ہے. اب پہلی سرخی ہے تاجر طبقہ کیا کرتا ہے، نواز شریف ہونا. افلاطون نے تاجر طبقے کی حکمرانی کے خطرات پر زور دیا تھا. ان کے مطابق تاجر اپنے مفادات کو اولین ترجیح دیتے ہیں. جب تاجر حکمرانی کرتے ہیں تو ان کی اولین ترجیح اپنی دولت اور کاروبار کو بڑھانا ہوتا ہے. اس طرح کی حکمرانی میں عوامی مفاد پس پشت ڈال دیے جاتے ہیں اور ریاست کا نظام دولت کے اکٹھا ہونے، ارتکاز اور خود غرضی پر مبنی ہو جاتا ہے. نتیجتاً عدم مساوات بڑھتی ہے، عوام میں عدم اطمینان پیدا ہوتا ہے اور معاشرتی انتشار جنم لیتا ہے. کون سی چیز نہیں ہے اس معاشرے میں؟ دولت اکٹھی نہیں ہو گئی چند خاندانوں کے پاس. خالی آئی پی پیز دیکھ لیں، یہ تاجر طبقہ ہے. اب آ گئے بھائی لوگ جنہوں نے 40 سال حکمرانی کی. بھائی لوگوں نے کیا کیا؟ افلاطون نے فوجی طبقے کے حکمرانی کے نقصانات بھی بیان کیے. ان کے مطابق فوجی حکمران جنگ و جدل اور طاقت کے استعمال پر زیادہ زور دیتے ہیں. افغانستان کی جنگ، دہشت گردی کے خلاف جنگ، ڈالر، حلوہ مانڈا، روکڑا، یہ سارا کلی ولی، اچھا جی، زور دیتے ہیں. جب فوجی طبقہ حکمرانی کرتا ہے اور ریاست میں عسکریت پسندی اور
जबर का माहौल पैदा होता है। इस तरह की हुक्मरानी में अवामी आज़ादियों को कुचला जाता है। डॉट कनेक्टिंग कर लें, फलां उठा लिया गया, फलां उठा लिया गया, फलां उठा लिया गया। अच्छा जी, कुचला जाता है, जमहूरियत का खात्मा हो जाता है। देख लें, है जमहूरियत फॉर्म 47, आपने किसको वोट डाला था 8 फरवरी को। और इंसानी हकूक की पामाली होती है, खवातीन के गिरबानों पर हाथ, घर लूटना, दरवाजे तोड़ना, रात को 2:30 बजे पहुंचना, 11 माह के बच्चे को जो है ना बेड से नीचे गिरा देना, ये सारा कुछ ये 2500 साल पहले जनाब फरमा गए हैं। यानी उन्हें पता था ये शरीफ खानदान और ये डीप स्टेट का। बहरहाल जी, जमहूरियत का खात्मा हो जाता है और इंसानी हकूक की पामाली होती है। फौजी हुक्मरानी के नतीजे में रियासत में खौफ व हरास फैलता है और अवाम का हुकूमत पर एतमाद खत्म हो जाता है। क्यों लोग पैसे नहीं निकाल रहे, क्यों कारोबार नहीं है, यानी मुल्क में क्यों मंदा है, वो इसी वजह से कि एतमाद खत्म हो जाता है। अवाम को एतमाद ही नहीं होता कि ये पता नहीं कब तक हैं, इनके पीछे कौन है। आगे जो है ना अफलातून की जो है ना वो मिसाली रियासत, अफलातून क्या कहते हैं, अफलातून की ये पेशगोई आज के दौर में भी दुरुस्त साबित हुई है। कई ममालिक में जहां ताजिर तबका या फौजी तबका हुक्मरानी कर रहा है, वहां माशरती अदम मुसावात, बदनुमानी, जबर और अवामी अदम इत्मीनान जैसे मसाइल देखने को मिलते हैं। देख लें, दूर क्यों जाते हैं। इन हालात में अफलातून के ख्यालात की रोशनी में हमें यह समझने की ज़रूरत है कि हुक्मरानी का असल मकसद अवामी खिदमत और इंसाफ का क़याम होना चाहिए। इंसाफ का क़याम, 2 अरब 10 करोड़ 24 लाख वालों, इंसाफ का क़याम होना चाहिए जी। असल मकसद अवामी खिदमत और इंसाफ का क़याम होना चाहिए, न कि ज़ाती मफदात का हसूल। ज़ाती मफदात, हर एक्सटेंशन ज़ाती, हर चीज़ ज़ाती ख़ानदानी, आपने रिश्तेदार, चेयरमैन पीसीबी और फलाना। अफलातून के अल्फाज आज भी हमारे लिए मिशल राह हैं। उनकी बसीरत हमें यह सिखाती है कि हुक्मरानी के लिए ऐसे अफराद की ज़रूरत है जो अक्ल दानिश, इंसाफ और अवामी खिदमत के असूलों पर मबनी हों। जब तक हुक्मरानी ऐसे असूलों पर मबनी नहीं होगी, तब तक रियासत में हकीकी तरक्की और खुशहाली मुमकिन नहीं। अब मैं एक लाइन दोबारा पढ़ता हूँ और इमरान खान से डॉट कनेक्ट करें। क्या करता है, हुक्मरानी के लिए ऐसे अफराद की ज़रूरत है जो अक्ल दानिश, वो पर्चियां न पढ़ें अंग्रेजी वाली, या अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करें तो दरो दीवार हिला दें। अक्ल दानिश, इंसाफ और अवामी खिदमत, ये जो है ना वो शर्त है। इनमें से कौन सी चीज़ जो है ना वो आपके पास है, आप देख लें। कुछ भी नहीं है हमारे पास, और हम जो है वो एक बेपतवार की कश्ती हैं जिसमें न चप्पू हैं न मलाह है, उसको दरिया में छोड़ दिया गया है। वो अपनी मर्जी से इधर टक्करें मार रही है, उधर टक्करें मार रही है। अब हम आते हैं अपने मेन मुद्दे पे। मेन मुद्दा क्या है, वन ऑफ माय फेवरेट, मकतूल नहीं, ये जो मैंने आपको शेर सुनाया था, ये शेर आपने लाजमी याद रखना है। गुजरे हैं इस जहां में ऐसे भी कुछ शहीद, मकतूल ताबद रहा, कातिल नहीं रहा। यजीद, कौन जिंदा है, हुसैन या यजीद? और क्या किया था हुसैन ने? मुकम्मल अक्सरियत, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी यजीद की, कूफा में, शाम में, मदीना में, सारी तरफ इख्तलाफी नोट लिखा था हुसैन ने। नहीं, मेरे जैसा तेरे जैसे की कैसे बैत कर सकता है? ना मेरी माँ तेरी माँ जैसी, ना मेरा बाप तेरे बाप जैसा, ना मेरा नाना तेरे नाने जैसा, ना मेरा नसब तेरे नसब जैसा, मेरे जैसा तेरे जैसे की कैसे बैत कर सकता है? ये इख्तलाफी नोट था। लेकिन जिंदा कौन है, सवाल ये है, जिंदा कौन है? हुसैन ने पता क्या किया था? 1-2 दिन पहले, यानी 10 मुहर्रम से पहले, हुसैन ने ये किया था कि उन्होंने ना, बड़ा मशहूर वाक़या है, सारे साथियों को बुला के चिराग बुझा दिए थे और हुसैन ने कहा था कि जो उठ के चला जाए ना, कोई शर्मिंदगी नहीं है, कोई शर्म वाली बात नहीं है, और उसकी जन्नत की गारंटी मैं देता हूं। गारंटी लेके जाओ, यहां तक आ गए हो, गारंटी लेके जाओ।
जन्नत की। ये नहीं कि अभी चले जाओगे चुप करके, तो नहीं, गारंटी लेके जाओगे जन्नत की, चले जाओ। दुश्मनी मेरे साथ है, ताबत मैंने रहना है, दुश्मनी मेरे साथ है, चले जाओ। दिया जलाया, कोई भी नहीं गया। और फिर सारे, ये इख्तलाफी नोट था। यहां पे क्या चल रहा है, यहां पे खत्म करना है इमरान खान को। इमरान खान ने भी इख्तलाफी नोट लिख दिया। इमरान खान ने हकीकी आज़ादी की बात की। हाँ, ये अलहदा बात है, इमरान खान चिराग बुझाते हैं, ठीक है, जेल में बैठ के जब चिराग जलाते हैं, इमरान खान भी कहते हैं, इमरान खान ने कहा है कि जी हट जाएं रास्ते से, जो नहीं बोझ उठा सकते वो हट जाएं। इमरान खान चिराग जलाते हैं, बुझाते हैं। जब चिराग जलाते हैं तो बंदे वही होते हैं, अली मीन गंडकपुर बैठ होता है, शेख वकास अकरम, ये वो, लेकिन वो तावीलें पेश करना शुरू कर देते हैं। ये जिसको हो दिलो जान अजीज, उसकी गली में जाए क्यों? अगर आपको दिलो जान अजीज हैं तो आप उसकी गली में जाते क्यों हैं? तो फिर दिलो जान बचा के रखे ना। खान ने कहा था कि स्वाबी में, शमी इब्राहिम ने रिपोर्ट किया है, खान ने कहा था कि स्वाबी में आपने लाएमल दे देना है, नहीं दिया। फिर कहते हैं जी कि हम पर तनकीद होती है, क्यों ना करें तनकीद, आप आसमान से उतरे हैं। हमें पता है आपने मसाइल का सामना किया है, हमें पता है आपने कुर्बानियां दी हैं, लेकिन जब लोहा गर्म है तो आप क्यों नहीं थोड़ा मारते? इमरान खान ने कहा था कि स्वाबी में आपने लाएमल का ऐलान करना नहीं हुआ, फिर कहानियां नवंबर में करेंगे 21 दिनों में। शमी इब्राहिम ने रिपोर्ट किया है कि खान साहब ने कहा था जलसे में ऐलान कर देना है, हालांकि उनको साफी कहते रहे आप ऐलान कर दो, उन्होंने कहा नहीं, वहां पे माहौल होगा, टेम्प होगा, वहां पे क्यादत ऐलान करेगी। क्यादत फिर पतली गली से निकल गई। लेकिन निजाम को यह पैगाम है कि ये जो है ना वो मकतूल ताअबद रहा, कातिल नहीं रहा। अब जो मर्जी है कर लें, जो मर्जी है कर लें। इमरान, मैं ताबत तो नहीं कहता, जाहिर है हमने रहना नहीं है, इमरान बहुत अरसे तक याद रखा जाएगा। इमरान वन ऑफ द बेस्ट आई थिंक आई सर्जन इन सब कॉन्टिनेंट और इन दी वर्ल्ड और इन दी थर्ड वर्ल्ड, तीसरी दुनिया का सबसे बेहतरीन आई स्पेशलिस्ट और सबसे बेहतरीन आंखों का सर्जन वाकई हुआ इमरान खान। न रहे। अब इमरान खान के पास टाइम कम है, कोशिश भी यही की जा रही है घसीटने की। ये 72, उसके आजाद ढीले पड़ रहे हैं, वो ढीला पड़ रहा है, ढीला मीन के उम्र गुजर रही है, मुरैल अप है उसका। लेकिन सिर्फ निजाम को बताना क्या है कि ऐसे शहीद गुजरे। मैंने अभी इख्तलाफी नोट आपका जो है ना, क्या होता है, यकम मुहर्रम शुरू होती है तो क्या होता है 10 मुहर्रम तक, बल्कि जो है ना 40वें तक क्या होता है वो, हालांकि वो तो मकतूल हैं, उनको तो कत्ल कर दिया गया। ज़ाहिरी तौर पे तो वो बुरी तरह शिकस्त खा गए। अब थोड़ा सा पीछे चले जाएं, मौला अली के आपने सुना ना औसाफ कि कैसे बंदे थे, बाबुल इल्म थे, फिर जो है ना वो फर्स्ट कज़न थे, फिर दामाद थे, फिर जो है ना वो उसको खैबर को फातिह खैबर थे, क्या मकाम था, कितना तंग किया। यानी मौला अली ना, अगर आप पढ़े ना, मैंने तो बहुत पढ़ा है, मजलूम तरीन जो है ना वो हुक्मरान थे, मजलूम तरीन। इतना तंग किया गया, इतना तंग किया गया, आप सोच भी नहीं सकते। आप तो यानी जाहिर है आपने बहुत ज्यादा पढ़े होंगे उनके क्या कहते हैं फजाइल, और उनके फजाइल तो मैं क्या बयान कर सकता हूं। लेकिन जितना उनको तंग किया गया ना, 4 साल से थोड़ा सा ज्यादा, कि मैं क्या बताऊं आपको, यही निजाम था, डीप स्टेट थी मौला को तंग करने वाली, क्योंकि वहां पे इल्म था, वहां पे इंसाफ था। यानी मौला अली के बारे में कहा जाता है कि दुनिया में जो मौला अली की तलवार से जो तेज चीज है ना वो इंसाफ है मौला अली का। यानी वो, लेकिन उनको इतना तंग, आप जमल देख लें, जंग जमल, आप सफीन देख लें, आप खारजी देख लें, नहरवान देख लें, फिर एंड पे क्या हुआ, एंड पे ये हुआ कि कुतामा ने कहा कि मेरा मेहर वो अली इब्ने अबी तालिब का सर है, सर अब्दुर्रहमान इब्ने मलजम मुरादी को सर पेश कर दिया गया कुतामा को, क्योंकि औरत का लाजमी है ना किरदार, या जिक्र लाजमी है हर स्टोरी में।
تو وہ ایک تھے آرتھر شوپنہار، بہت بڑے فلسفی تھے. وہ ایک ہوٹل میں پکا کھانا کھانے جاتے تھے، تو کھانا کھانے سے پہلے نا ٹیبل پہ ایک سونے کا سکہ رکھ دیتے، کھانا کھاتے اور پھر سونے کا سکہ اٹھا کے جیب میں ڈال لیتے. بہت بڑے فلسفی تھے شوپنہار. تو وہ بیرا نے تنگ آ کے ایک دن بیرے نے کہا کہ یہ آپ کیا کرتے ہیں؟ تو شوپنہار نے کہا کہ میں یہاں پہ آ کے بیٹھتا ہوں، جب کھانا شروع کرتا ہوں نا سکہ رکھتا ہوں کہ اگر آج انگریزوں نے گھوڑوں، کتوں اور عورتوں اور دولت کے یعنی ذکر نہ کیا نا ان 4 چیزوں کا، تو میں یہ سکہ خرید کر دوں گا. لیکن روزانہ آپ اس گوروں کی جگہ اشرافیہ، اپنی اشرافیہ رکھ لیں، اپنی اشرافیہ. شوپنہار نے تو گورے کہا نا، آپ اپنی اشرافیہ رکھ لیں کہ دولت، عورت، گھوڑے، کتے، اگر ان کا ذکر نہ کیا نا گوروں نے، اشرافیہ نے، تو میں یہ سکہ خرید کر دوں گا. روزانہ وہ یہی گفتگو کرتے ہیں، میں کھانا کھا کے جیب میں ڈال لیتا ہوں. جہاں پہ یہی ہے. لیکن جو ہے نا وہ مقتول تابد ہر کسی کے بس کی بات بھی نہیں ہے، ہر کسی کے بس کی بات ہی نہیں ہے. میں نظام کو صرف یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے جو ہے نا پروٹوکولز اور یہ آپ کی وطن سے محبت، وہ ہمیں پتہ ہے، وہ یہاں تک ہے، یہاں تک. یہ جب نہیں ہوتے نا، کیڑا وطن تو کیڑی محبت، نکلو باہر پتلی گلی چو نکلو. بس جو کچھ کیا ہوتا ہے وہ سامنے آ جاتا ہے، جو بوئے ہوتا ہے اس کو کاٹنا پڑتا ہے. کیری محبت اور کیرے جڑا ہے نا جی ملی نگ میں نکلا امریکہ نے اتنے کیسے پیے، اتنے کے پڑے کے پیا ہے پاکستان سیدھا امریکہ. تو بہرحال میں اس پہ ختم کرتا ہوں. میرا خیال ہے آپ میرا استغاثہ سمجھ گئے ہوں گے، اختلافی نوٹ سمجھ گئے ہوں گے. گزرے ہیں اس جہاں میں ایسے بھی کچھ شہید، مقتول تابد رہا، قاتل نہیں رہا. اللہ پاک آپ کو ثانیہ عطا فرمائے، ثانیہ بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.